नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा आज का मौजू इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की उस वीडियो पर कि जिसमें उनसे सवाल किया जाता है कि 1965 की जंग में बहुत से उलमाए कराम का ये दावा है और उनके पीछे बहुत से हमारे मुसलमान भाइयों का भी दावा है कि बहुत से बुजुर्गान दीन ने जो कि इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, उन्होंने गायबाना तौर पर पाकिस्तानियों की मदद की और जंग में हिस्सा लिया और जो बम आते थे दुश्मन की तरफ से उनको वो पकड़ लेते थे और ज़ाया कर देते थे। और इसमें उन्होंने बहुत से बुज़ुर्गों के नाम भी जो हैं वो लेते हैं लोग। तो इस तरह के वाक़यात में कितनी सच्चाई है और इसका इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने हमें क्या जवाब दिया है, इस बारे में आज हम गुफ्तगू करेंगे। और क्योंकि इस तरह के वाक़यात जो हैं वो बहुत से बुज़ुर्गों के साथ मंसूब किए हुए हैं लोगों ने और ये नस्ल दर नस्ल शिफ्ट भी हो रही हैं इस तरह की बातें, बिद्दत वाली, शिरक वाली। तो आइए सबसे पहले हम वो वीडियो देखते हैं, उसके बाद हम इस पर तबसरा करेंगे। उससे पहले मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। हमारी 65 की जंग में दाता साहब खुद जो है वो जंग में लड़ रहे थे, खुद दाता साहब। और ये बातें जर्नलों ने लिखी हैं, जो जर्नल है उस जमाने के। कोई सबज चोले आला ते सफेद दाढ़ी शरीफ वाला बाबा उधर गोला आंदा है फड़ के मिस कर देता है। तो पाकिस्तान के लिए जंग हो, दाता साहब आ सकते हैं। नामूस रिसालत का मसला हो, दाता साहब इधर लेटे रहेंगे। आज हम हज़रत अली अजवेरी दाता रहमतुल्लाह अलैह के रोज़े मुबारक पे हाज़िर हैं और ये वो हस्ती हैं, ये वो बारगाह है कि जब 1965 की जंग हुई तो इंडिया के बल्कि फ़ौजियों ने जो एयर फोर्स के थे उन्होंने DD1 चैनल में ख़ुद आके इंटरव्यू में कहा कि हम रावी के पुल को तोड़ने के लिए बम फेंकते थे तो ये दरबार की तरफ से कोई बुज़ुर्ग जो है ना वो बम को उठा लेता था, यानी कि अपने झोले में, अपने जुब्बे में उठा लेता था, उस बम को नीचे नहीं गिरने देता था। ये हमारी एकेडमी बिल्कुल दरिया के किनारे पे है, दरियाए जेहलुम के। इससे आलमोस्ट 1 किलोमीटर, बल्कि इससे भी कम ना, इसी साइड पे दरिया की किसी सूफी बुजुर्ग का मज़ार है, सलमान पारस। कभी वो कहते हैं सलमान फ़ारसी थे वो, और नबी इस्लाम के वो जो सहाबी उस तरफ मंसूब करते हैं। कोई कुछ करता है, कुछ करता है। अल्टीमेटली अब ठंडे पड़ के इन्होंने कहा नहीं वो सहाबी नहीं ताबी थे, मशहूर है, यानी उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है। उनके बारे में एक तो हमारी पैदाइश से पहले का वाक़या है, 1965 की जंग में। ये कहते हैं जी वो जो है ना वो पुराने पुल के ऊपर आ गए और ऊपर से इंडिया के जहाज़ बम फेंकते थे तो वो कैच कर लेते थे। अच्छा, और ये ऐसा झूठ है जो हर जगह मशहूर है। आप सियालकोट के लोगों से पूछे ना तो वहाँ पे एक मज़ार है इमाम अलीउल हक का, क्यों जी है ना सियालकोट वालों, उनके बारे में मशहूर है कि उन्होंने सियालकोट का पुल बचाया था। अच्छा, इनको भी पता है कि पुल ही बचाना है, बंदे मर दे रहे हैं वो नहीं किसी ने बचाए। अच्छा जी, इसी तरीके से लाहौर दरबार के बारे में कहते हैं उन्होंने रावी का पुल बचाया आपके लाहौर में। सर सिर्फ जेलों का मसला नहीं, तो भी मसला है। और ये हर जगह यानी पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ पुल है ना उन पे यानी इनकी ड्यूटीज़ हैं, ये कहते हैं। तो इनसे ये पूछें कि अल्लाह माफ़ी दे, जिन बुज़ुर्गों के बारे में आपके दावे थे उन बुज़ुर्गों के मसरात के ऊपर जब खुद कुछ हमले शुरू हुए हैं दहशत गर्दों की तरफ से, तो वो बम तो उनसे को नहीं पकड़े गए और मज़ार उड़ा दिए उन्होंने। इवन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार भी डैमेज हुआ है इराक़ के अंदर जी। कितने सहाबा के मज़ारात शाम के अंदर डैमेज हुए हैं। और तो और छोड़ दें, खाना काबा शरीफ भी यजीद के दौर के अंदर डैमेज हुआ। तो ये मतलब दुनिया बकदर एफर्ट अल्लाह ने रखी हुई, ये इस तरह नहीं होता, ये बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं। ऐसा कोई वाक़या नहीं हुआ। 65 वाला वाक़या तो सुना सुनाया है। उस ज़माने पे अगर जियो, ARY, दुनिया TV या बाकी चैनल्स होते ना तो ये वाक़या भी ना मशहूर होता। ठीक हो गया। अब ये वाक़यात इसलिए मशहूर हो गए हैं कि उस ज़माने में किसी ने नोट नहीं किया था तो झूठ मचा दें। बहरहाल एक वाक़या जिसकी बुनियाद के ऊपर मैं उन सारे वाक़यात को वायलेट कर सकता हूँ वो 1992 के सैलाब का वाक़या है। 1992 में मेरी उम्र 15 साल थी, मैं मैट्रिक का स्टूडेंट था और हम गर्मियों की छुट्टियों में उसी मज़ार के ऊपर जुम्मे वाले दिन जाया करते थे। सुबह तरबूज लिए, दरिया में फेंके, ठंडे करके खाते थे, मज़ार पे सफाई शफाई करते थे।
اور سارے کام کرتے تھے یہ. اچھا, تو اس امید میں کہ ہمارے اوپر کوئی برا وقت آیا تو ہمارے کام آئیں گے. لیکن ہوا یہ کہ جب ان پر برا وقت آیا, یعنی مزار کے اندر کیچڑ گھس گیا 1992 میں, تو سر اس خادم نے اس مزار کی کیچڑ صاف کی ہوئی ہے اپنے ہاتھوں سے. پورا جیلم کیا, پوری دنیا کے بریلوی مل کے بھی قرآن پہ حلف دینا کہ یہاں پہ پانی نہیں گیا تھا, تو میں کیسے مانوں؟ میں نے تو اس مزار کی بریلوی ہوتے ہوئے کیچڑ کی صفائی کی ہوئی ہے, اور یہاں تک صفائی ہوئی ہے کہ تقریباً 8 مہینے تک مزار کے اندر والا جو پورشن تھا اس میں 4-4 فٹ تک نشان بھی رہا ہے, جب تک کہ کسی بندے نے ڈسٹیمپر نہیں نیا کروا دیا. کیچڑ جب آپ یعنی 4 فٹ بھرا ہوا ہو کیچڑ, ظاہر اتنا بڑا سیلاب آیا تھا, منگلا ڈیم کھول دیا تھا انہوں نے, 4-4 فٹ پانی اگر 2-3 دن کھڑا رہے کسی جگہ پہ, پھر جا کے وہ اپنا کیچڑ بھی چھوڑ جاتا ہے. وہ کیچڑ تو ہم نے صاف کر دیا, لیکن دیوار کے اوپر ڈسٹیمپر پہ نشانات تھے, وہ نشانات 5-6 مہینے تک رہے جب تک کہ نیا ڈسٹیمپر نہیں ہوا. ٹھیک ہو گیا. یہ سارے ہم نے صفائی کی تھی جب بارش یعنی وہ سیلاب کا پانی اترا تھا. اس کے باوجود جیلم میں لاکھوں بریلوی ہمارے بھائی وہ یہ کہیں گے کہ جی دربار میں پانی داخل نہیں ہوا تھا. تو جیسے یہ جھوٹ ہے نا, اس طرح وہ بھی جھوٹ ہے. یہ جھوٹ تو ہم نے پکڑ لیا. اس زمانے میں ہم ہوتے تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے دن کلپ آ جاتا کہ بھائی جی اتنے تو CCTV کیمرے لگے سن. کدھر ہے یہ بات؟ یہ سب کے سب جھوٹ ہے. ہمارے 4 ملک ان کافروں کی سازش کی وجہ سے تباہ و برباد ہو گئے ہیں. عراق, شام, افغانستان اور پاکستان بھی آلموسٹ, یمن ہے, فلسطین ہے, کئی ہیں. تو سر یہ بزرگ, میں آپ کو اس میں بتاؤں, ہمارے محلے میں ایک بھائی ہیں, وہ کہ تھوڑے محلے دار نے جو جی وہ عراق ہوتے تھے, بڑے بزرگوں کے ماننے والے. تو وہ مجھے خود سنا رہے ہیں, کہتے ہیں جب یہ یعنی وار شروع ہوئی نا, تو وہاں کتنے مزارات ڈیمیج ہو گئے, اور ان بزرگوں کے مزارات ڈیمیج ہوئے بمباری کے دوران. تو کہتے ہیں ہم پاکستان میں بیٹھ کے ان بزرگوں کو پکار رہے ہوتے ہیں, یہ تو ادھر اپنے مزار نہیں بچا سک رہے, انہوں نے پاکستان ہماری کیا مدد کرنی ہے. اس چیز نے ان کو ہدایت دے دی اور وہ توحید کے منہج کے اوپر آ گئے. اب کسی کو اگر بات سمجھ آنی ہے نا تو اتنی بھی آ جانی ہے. یہ وہی ہے نا, سنن نسائی کے اندر حدیث موجود ہے, اکرمہ ابن ابی جہل فتح مکہ کے موقع پہ جب بھاگ گیا, سمندر میں گیا, طوفان آیا تو سب اللہ کو پکارنا شروع ہو گئے. ان کا نبی علیہ السلام تو یہی کہتے تھے, اور ہم ان کو یہ سمجھتے, ان کا اب بتوں کو, ان کا بت نہیں ادھر کام آتے سر, اتنے اللہ ہی کام آتا ہے. تو انہوں نے کہا اللہ مجھے ایک بار زندگی دے دینا تو میں نبی علیہ السلام کے مبارک ہاتھوں میں ہاتھ دے کے مسلمان ہو جاؤں گا. اور وہ مسلمان ہوئے, اور جنگ یرموک میں وہ شہید ہوئے. اکرمہ ابن ابی جہل, باپ جو ہے وہ فرعون ہے اس امت کا, اور بیٹا جو ہے وہ صحابی ہے, اکرمہ ابن ابی جہل رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام. تو یہ باتیں جب کلک اس زمانے میں کسی کو کرتی تھی نا تو مسلمان ہو جاتا تھا. اس زمانے میں بھی اگر کسی کو کریں گی وہ اپنے عقیدے کی اصلاح کرے گا, لیکن جس کو کلک نہیں ہوگی اس کو ہم گھوٹ کے تو کوئی اسلام کا صحیح منہج نہیں داخل کر سکتے. میں مسلمان ان کو سمجھتا ہوں یعنی ڈیٹریکٹ ہیں, حالانکہ یہ ماشاءاللہ سب کو فتویٰ لگانے کے اوپر شہر ہوتے ہیں. میں کسی پہ فتویٰ نہیں لگاتا ہوں, میں کہتا ہوں مسلمان بھائی ہیں, ان کی اصلاح کرنی چاہیے. ٹھیک ہو گیا. 1965 کی جنگ میں بزرگان دین نے انڈیا کے بموں کو قبر سے نکل کر کیچ کیا تھا, اور 1971 میں یہ بابے کہیں بھی نظر نہیں آئے. اس کے متعلق تھوڑا سا آگاہ کریں. 71 میں ان کا انڈیا والوں کے ساتھ سمجھوتا ہو گیا تھا. تو وہ شاید ناراض تھے ادھر سے, اس وجہ سے. سب کہانیاں میرے بھائی, آپ نے دیکھا نہیں مزارات کے اوپر کس طریقے سے دہشت گردوں کے حملے ہوئے, ہم کنڈیم کرتے ہیں. لیکن اس کے بعد یہ لوگ پریس کلب کے باہر احتجاج کرتے رہے کہ اولیاء اللہ کی مزارات کی حفاظت کی ذمہ داری گورنمنٹ لے. تو کل تک تو اولیاء اللہ آپ کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے تھے, اب اولیاء اللہ کی حفاظت آپ کروا رہے ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کافی آپ کے لیے اس شر میں سے یہ خیر نکلا کہ آپ کو یہ بات سمجھ آئے کوئی ایسا نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, کہ وہ بم کیچ کر سکے. ان کے اپنے مزارات پہ جب پھاڑ کے چلے گئے, اور اس میں یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ کعبے میں بھی کرین گری تھی, وہ بڑے خوش ہیں اس دن سے. یہ سر کعبے والے نے تو کہیں کہا ہی نہیں ہوا کہ میں نے کرین کیچ کروانی ہے. ابراہ کا ایک لشکر ایک دفعہ ہی ہوا ہے برباد. کعبے والے نے تو اپنے پیغمبر کو خود یہ بات بتائی ہے کہ بتا دو امت کو, بخاری مسلم میں دونوں میں حدیث ہے کہ قرب قیامت میں ایک کالا حبشی پتلی ٹانگوں والا کعبے کی اینٹ سے اینٹ بجا دے گا. یزید کے دور میں کعبے کی توہین ہوئی, حجاج ابن یوسف کے دور میں ابن زبیر کو شہید کرنے کے لیے کعبے کو توڑا گیا. تو اللہ تعالیٰ نے حفاظت دنیا بقدر ایفرٹ ہے. ایک آدھ دفعہ اللہ تعالیٰ واقعہ کر دیتا ہے, بعد میں آپ نے خود اپنے معاملات کو لے کے چلنا ہے.
जी नाज़रीन, हमने वीडियो देखी, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की बातें भी सुनी और उनका ज़ाती तजर्बा भी ये सुना कि किस तरह से उन्होंने जब सैलाब आया था तो एक मज़ार का कीचड़ वगैरह जो था वो साफ़ किया था। और अभी तक वहाँ के मानने वालों को ये उनका अकीदा है कि इस मज़ार में पानी नहीं आया था सैलाब का। कोई भी इंसान जब दुनिया से चला जाता है तो उसके अमाल वहीं ख़त्म हो जाते हैं। अब वो दुनिया में कोई अच्छा या बुरा अमल करने का कोई भी किसी तरह से भी ज़रिया नहीं है, उसका कोई ताकत नहीं रखता। वो उसका इस दुनिया से बिल्कुल भी तल्लुक़ जो है वो ख़त्म हो जाता है। लेकिन बहुत से फ़िरक़ों में ये बात मशहूर है, वो लोग मानते हैं कि बुज़ुर्ग उनकी मदद करते हैं। इसी तरह से मेरी एक बहुत क्लोज़ मिलने वाली थी, एक बार इसी तरह से उनके साथ बात हो रही थी तो उन्होंने ख़ुद मुझे भी ये बात बताई कि जब मेरे बेटे की पैदाइश हुई है तो उन्होंने खुशी में एक देग जो थी वो बिरयानी की बनाई थी, लेकिन मेहमान ज़्यादा आ गए थे और उनको लगा कि चावल जो है वो अब कम पड़ जाएंगे। जो उन्होंने पीर बनाए हुए हैं अपने, वो भी उनके आए हुए थे, वहाँ पर मौजूद थे। तो जब उन्होंने अपने पीर साहब को ये बात बताई कि मेहमान ज़्यादा आ गए हैं और चावल कम हैं, तो फिर उन्होंने बताया मुझे कि उन्होंने कहा कि इस देग को एक कमरे में रख दें आप और मैं वहाँ पर बैठता हूँ। आप अंदाज़ा करें उनकी जहालत का कि उनका कहना है कि हमारे पीर साहब ने देग को हाथ लगाया है और इतनी बरकत पड़ी है, इतनी बरकत पड़ी है उस देग को हाथ लगाने से कि उन्होंने कहा कि जितने मेहमान आए हुए हैं उतने ही आप और बुला लें। और हुआ भी इस तरह से कि 250 बंदे का खाना कम पड़ रहा था और हमने 500 बंदे को खिलाया, तब भी वो खाना बच गया। लोगों के जहालत का अंदाज़ा करें आप। और मैं बहुत हैरान भी हुई उनकी जहालत पर कि इंसान का दिमाग इतना भी किस तरह से बंद हो सकता है और कोई किसी पर किस तरह इस तरह झूठ बांध सकता है। और वही जो थी जिन्होंने मुझे ये बात सुनाई थी, कुछ ही अरसा गुजरा वो दोबारा मेरे पास आई और उनकी बेटी की शादी थी और पिछले दिनों जब वो शादी करके मेरे पास अपनी बेटी की आई तो बातों बातों में ये बात उन्होंने मुझे बताई कि बेटी की शादी पर खाना जो था वो कम पड़ गया था और हमें अर्जेंट में एक और जो वो सालन की देग जो थी वो बनानी पड़ी और बड़ी मुश्किल से पूरा हुआ, हमारी इज़्ज़त रह गई। मेरी ज़ुबान पर ये अल्फाज आते आते रुक गए और फिर कुछ सोचकर मैंने उनसे ये कह ही दिया कि आपके वो बुज़ुर्ग जो पीर थे आपके, अब वो कहाँ हैं? अब वो कहाँ थे कि खाना कम पड़ गया था बेटी की शादी पर, तो अब उन्होंने अपना बरकत वाला हाथ क्यों नहीं लगाया और खाना जो है वो ज़्यादा हो जाता। तो अब वो अफसोस कर रही थी और मैं हैरान हो रही थी लोगों की जहालत पर कि वो अपने बेटे की पैदाइश की बात मुझे ये बता रही हैं और अब इतने सालों बाद वो अब ये कह रही हैं कि इस तरह से खाना कम पड़ गया और हमारी इज़्ज़त रह गई। तो ये लोग जो हैं ये अपनी ही बातों में पूरे नहीं हैं, इनके अपने अकीदे जो हैं उन पर भी ये खुद भी पूरे नहीं हैं। ये कहानियाँ पिछली हमें सुनाते हैं, अपने बुज़ुर्गों से मंसूब करके सुनाते हैं, लेकिन अब जब उनको पता है कि ये लोग सामने हैं और प्रूफ मांगेंगे या मुख्तलिफ़ तरह के सवालात होंगे तो ये लोग फिर उस बात को हाईलाइट नहीं करते, लेकिन पिछली बातों को कहानियाँ बनाकर खुद ही से ये लोग बहुत ज़्यादा बातें करते हैं। और इस तरह की कहानियाँ मैंने खुद बहुत सी सुनी हैं और इसी तरह की कहानियाँ हमारे बुज़ुर्गों के साथ मंसूब करके ये उलमाए कराम सुनाते हैं। पता नहीं वल्लाह आलम ये कैसे आलम है जो बस इनका मकसद यही है कि दिन रात बुज़ुर्गों की कहानियाँ और उनकी फजीलतें, उनकी करामात वो बयान करने की कोशिश करते रहते हैं। और कभी कभी तो मुझे इनके बयानात सुनकर इस तरह लगता है जिस तरह ये लोग मुसलमानों का दिमाग जो है, उनका जहन जो है, उनका दिल जो है कुरान और हदीस से हटाकर कहीं और लगाना चाहते हैं, क्योंकि वो जो कुरान और हदीस को बाकायदा पढ़ता है या पढ़ना चाहता है तो वो लोग उसको तो ये क्या कर डरा देते हैं कि इस तरह बंदा गुमराह हो जाता है, इस तरह आप ना पढ़े।
حالانکہ کوشش کیا اللہ پاک بہت اجر دیتا ہے، اور جب ہم کسی چیز کی کوشش شروع کریں گے، یعنی کہ ہم سیدھا راستہ تلاش کرنے کی کوشش کریں گے، ہدایت والا، رہنمائی والا، تو سب سے پہلے ظاہری سی بات ہے ہم اللہ پاک کی وہ کتاب جو ہماری رہنمائی کے لیے ہی اللہ پاک نے ہمیں بھیجی ہے ہمارے پاس، تو ہم اس کو پڑھیں گے، ترجمے کے ساتھ پڑھیں گے، اور جب ہم اس کوشش میں ہوں گے کہ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے اور ہم اس میں سے وہ چیز ڈھونڈیں، وہ چیز دیکھیں، پڑھیں کہ جو ہمیں ہدایت کے راستے پر لے کر جائے، ہمیں گمراہی سے بچائے، تو اللہ پاک ہماری مدد کرے گا۔ ہمیں وہ لوگ بھی مل جائیں گے جو ہماری اس طرح کی مدد کریں گے، اور ہمیں اللہ پاک سیدھا راستہ بھی دکھائے گا، کیونکہ وہ ہدایت چاہنے والوں کو ہدایت دیتا ہے۔ لیکن یہ لوگ یہ کہہ کر کہ اس طرح سے بندہ گمراہ ہو جاتا ہے، ان لوگوں کے دلوں کو پیچھے کر دیتے ہیں کہ وہ لوگ اس طرح سے نہ پڑھے، اور ہمارے بزرگوں کی جو کہانیاں ہیں بس وہ سنیں، ان کو بیان کریں، اور یہ کہانیاں نسل در نسل شفٹ بھی ہو رہی ہیں، اور جس طرح سے ہمارا اللہ پاک پر ایمان ہے، ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان ہے ہمارا، اسی طرح سے ان لوگوں کا اپنے بابوں پر بہت پکا ایمان ہے، اور بہت سے لوگ اس طرح کے میں نے دیکھے ہیں کہ ان کے عقیدے اس قدر پکے ہیں کہ آپ کوئی بھی بات انہیں قرآن سے سنانے، حدیث سے سنانے، ان کی وہ بات وہیں پر رہتی ہے، بلکہ وہ دلائل پیش کرنے لگ جاتے ہیں۔ یہ ان کی ہٹ درمی ہے، اور یہ وہ زنگ ہے جو اللہ پاک نے ان کے دلوں پر لگا دیا ہے، اور یہ ہدایت پانے والے نہیں ہیں، کیونکہ وہ ہدایت چاہتا ہی نہیں ہے۔ تو اللہ پاک تو ہمیں اس طرح کی گمراہی سے بچائے، ہمیں یہی دعا کرنی چاہیے ہمیشہ اپنے ایمان کی سلامتی کی، کیونکہ جب ہمیں ایمان ہوگا تو ہم باقی گناہوں سے تو تبھی بچ سکیں گے۔ تو ہمیں انجینئر صاحب نے بھی بہت سی باتیں اس طرح کی بتائیں کہ یہ ساری کہانیاں ہیں، اگر یہ بزرگ ہماری حفاظت کرنے والے ہوتے، اس طرح سے جنگوں میں جا کر انہوں نے حفاظت کی ہے، تو وہ خود اپنی حفاظت کیوں نہیں کر سکتے؟ آپ کسی بھی مزار پر چلے جائیں، آپ کو ہزارہاں لوگ اس طرح کے ملیں گے کہ جو وہاں پر بیٹھے نشہ کرتے ہیں، نشاور جو اشیاء ہیں ان کو فروخت کرتے ہیں، وہاں پر آپ کو زناکاری عام ملے گی، وہاں پر آپ کو فاحشہ عورتوں کی کثرت ملے گی، وہاں پر آپ کو مختلف اس طرح کے لوگ ملیں گے جو چوریاں کر کے، ڈکیتیاں کر کے، غلط کام کر کے وہاں آ کر چھپ کر بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ یہ مزار جو ہیں یہ تمام برے لوگوں کی اماجگاہ بنے ہوئے ہیں، اور وہاں پر وہ اس طرح کے لوگ بھی ہیں جو باقاعدہ نشئی ہیں، بھنگ پینے والے ہیں، اور وہ لوگ وہاں پر مجاور بن کر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جہالت کی کثرت اس قدر زیادہ ہے کہ وہاں پر ہزاروں کے تعداد میں لوگ جاتے ہیں اور اس طرح کے کاموں کو، اس طرح کے بابوں کو مانتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو ہدایت دے، ہمیں سیدھا راستہ دکھائے، اور ہمیں جہالت کے اندھیروں سے نکالے۔ اب تو ہمیں جہالت کے اندھیروں سے نکل جانا چاہیے، کیونکہ زمانہ جاہلیت میں تو قرآن پاک تھا نہیں، اللہ پاک کا وہ کلام نہیں تھا، اور وہ لوگ گمراہ تھے، لیکن اب تو ہمارے پاس اتنی خوبصورت، اتنی جامعہ کتاب ہے کہ ہم گمراہی کا تصور بھی نہیں کر سکتے اگر ہم اس کو تھامے رکھیں، اس کو پڑھیں اور اس کے آیات پر غور کریں اور اس کے جو احکامات ہیں اس پر ہم چلیں، تو ہم کبھی بھی گمراہ نہیں ہو سکتے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہدایت کی دعا طلب کرے اپنے لیے، اپنے پیاروں کے لیے، شاید کوئی ایک ہدایت پا جائے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، کمنٹس باکس میں جا کر آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے کہ یہ درباروں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کیا یہ اسلام کے دین کے مطابق چل رہے ہیں، اور یہ جو عقیدے ہیں آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ السلام علیکم۔